कुदरत ने चीन को हर तरह की खूबसूरती से नवाजा है। यहाँ के बाशिंदे बहुत मेहनती और आपस में मिलजुल कर रहने वाले हैं। चीन के बादशाह की एक बेटी थी जो बहुत खूबसूरत थी। वैसे तो उस शहजादी का नाम कुछ और था, मगर सब उसे शहजादी मुस्कान कहते थे। शहजादी मुस्कान बहुत अच्छी आदत की थी। हमेशा सच बोलती, बड़ों की इज्जत करती और छोटों से प्यार करती। उसमें सिर्फ एक ही बुरी आदत थी कि जब दिल चाहता जिद्दी बन जाती और अपनी जिद को हर हाल में पूरा करवाती थी। बादशाह भी अपनी बेटी से बहुत प्यार करता था और उसकी हर ख्वाहिश को पूरा करता था। शहजादी मुस्कान सुबह सवेरे उठकर महल के बाग में टहलने चली जाती और वहां फूलों पर उड़ती रंग बिरंगी तितलियों को देखकर बहुत खुश होती थी। सुबह के वक्त परिंदे भी दरख्तों पर खूब चहचहाते थे, जिनकी आवाजें सुनकर शहजादी का दिल खुश हो जाता था। शहजादी मुस्कान रंग बिरंगे फूलों की पत्तियों पर शबनम के चमकते हुए कतरे देखकर सोचती, ये नन्हे कतरे तो हीरों से भी ज्यादा चमकदार और खूबसूरत लगते हैं। मैंने हीरों का जो ताज बनवाया था वो इनकी चमक के आगे कुछ भी नहीं। मैं अब्बा जान से कहकर शबनम के कतरों से ताज बनवाती हूँ, जिसको देखकर दूसरे मुल्कों की शहजादियां हैरान रह जाएंगी। शहजादी मुस्कान बाग से सीधी महल वापस आई और बादशाह के कमरे में जाकर कहने लगी, अब्बा हुजूर, आपने जो हीरों का ताज मुझे बनवा कर दिया था वो पुराना हो गया है और उसकी चमक भी कम हो गई है। मुझे शबनम का ऐसा ताज बनवा दें जिसको देखकर सबकी आंखें खुली की खुली रह जाएं। आप ये बात भी याद रखें कि जब तक मुझे शबनम का ताज नहीं मिलेगा तब तक मैं कुछ ना खाऊंगी और ना पीऊंगी। शहजादी मुस्कान ये कहकर बादशाह की कोई बात सुने बगैर वापस अपने कमरे में चली गई और दरवाजा अंदर से बंद करके पलंग पर जाकर लेट गई। बादशाह अपनी लाडली बेटी की फरमाइश सुनकर पहले तो बहुत हैरान हुआ, क्योंकि वो जानता था कि शबनम के कतरों से ताज बनाना नामुमकिन है। मगर अपनी बेटी की मोहब्बत में उसने शबनम के कतरों से ताज बनवाने के लिए चीन के तमाम सुनारों को महल में बुला लिया। तमाम सुनार बादशाह का हुक्म सुनकर दौड़े हुए महल में आ गए। जब तमाम सुनार महल में इकट्ठे हुए तो बादशाह ने उन्हें बताया कि मेरी बेटी ने शबनम से ताज बनवाने की ख्वाहिश की है। मैं जानता हूं ये मुमकिन नहीं है, मगर मुझे अपने मुल्क के कारीगरों पर एतमाद है कि वो शबनम के कतरों से ताज बना लेंगे। इसलिए मैं तुम सबको 5 दिन की मोहलत देता हूँ। इन 5 दिनों में मुझे शबनम का ताज चाहिए। अगर तुम लोग ताज बनाकर ना लाए तो मैं बहुत सख्त सजा दूंगा। तमाम सुनार जिस खुशी और जोश से महल में आए थे उतना ही उनको परेशानी हो गई थी, क्योंकि शबनम के कतरों से ताज बनाना किसी तरह मुमकिन नहीं था। तमाम सुनार महल से बाहर निकलकर अपने अपने घरों की तरफ जा रहे थे कि उनको एक बूढ़ा सुनार मिला जो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते हुए महल की तरफ जा रहा था, क्योंकि उसको बादशाह का पैगाम सबसे आखिर में मिला था। वो बुढ़ापे की वजह से बहुत आराम से चलते हुए महल की तरफ आ रहा था। तमाम सुनारों को परेशानी की हालत में वापस आते देखकर उसने उनसे पूछा, तुम सब लोग इतने अफसरदा क्यों हो? क्या बादशाह ने कोई अनोखी फरमाइश कर दी है जिसको पूरा करना तुम सबके लिए मुश्किल है? बूढ़े सुनार की बात सुनकर उन्होंने कहा, बड़े मियाँ, शहजादी ने बहुत अजीब ख्वाहिश की है। कहती है मुझे शबनम के कतरों से ताज बनाकर दें। बादशाह सलामत ने तमाम सुनारों को 5 दिन की मोहलत दी है कि वो शबनम के कतरों का ताज बनाकर लाएं। बूढ़ा सुनार भी ये फरमाइश सुनकर हैरान हो गया, मगर वो बहुत अक्लमंद इंसान था। उसने सब सुनारों से कहा कि वो परेशान होने की बजाय इस मसले का हल सोचें। बूढ़ा सुनार खुद भी एक जगह पर बैठकर शहजादी की अनोखी ख्वाहिश पूरी करने के लिए सोचने लगा। आखिर सोचते सोचते उसको एक तरकीब सूझी। उसने तमाम साथियों को तसल्ली दी और कहा कि वो सुकून से अपने घरों को चले जाएं। मैं कल सुबह खुद बादशाह के महल जाऊंगा और शहजादी की ख्वाहिश पूरी करूंगा। तमाम लोग बूढ़े सुनार को अजीब नजरों से देखने लगे। एक आदमी बोला, लगता है इस बड़े मियाँ की जिंदगी खत्म होने वाली है। दूसरा आदमी बोला, मुझे तो लगता है ये आदमी शहजादी की ख्वाहिश सुनकर दिमागी तवाजुन खो बैठा है। उन सुनारों में से एक सुनार ऐसा भी था जो बूढ़े सुनार की महारत को खूब जानता था, मगर शबनम से ताज बनाने का वादा करने पर उसे भी बड़े मियाँ की अकल पर हंसी आ गई। बूढ़े सुनार ने जब तमाम सुनारों को हैरान और तंजिया हंसते हुए देखा तो समझ गया कि ये सब उसे बेवकूफ समझ रहे हैं। मगर उसने दिल में कहा, मैं कल सुबह सवेरे महल में जाऊंगा और शहजादी को शबनम का ताज बनाकर दूंगा। तमाम लोग बूढ़े सुनार की बात सुनकर अपने अपने घर चले गए और बूढ़ा सुनार महल के करीब एक बाग में चला गया ताकि सुबह के वक्त पर महल पहुंच जाए। महल में बादशाह ने शहजादी को दोपहर के वक्त खाने के लिए बुलाया, मगर उसने दरवाजा खोलने से इनकार कर दिया। बादशाह ने उसे कहा भी कि उसने तमाम सुनारों को शबनम का ताज बनाकर लाने का हुक्म दे दिया है। जो बनाकर नहीं लाएगा उसको सख्त सजा दी जाएगी। अब सजा के डर से सुनार लाजमी ताज बनाकर लाएंगे।
اس لیے تم کھانا کھا لو، اس طرح بھوکا رہنے سے بیمار ہو جاؤ گی۔ مگر شہزادی نے شبنم کا تاج آنے تک کمرے میں بند رہنے کا کہہ دیا اور ضدی بچوں کی طرح اپنے پلنگ پر لیٹی رہی۔ جب شام کا وقت ہوا تو بادشاہ خود شہزادی کے کمرے کی طرف گیا اور اسے کھانا کھانے کے لیے کہا، مگر شہزادی نے کہا مجھے شبنم کا تاج چاہیے، ورنہ میں کمرے سے باہر نہیں آؤں گی اور کھانا بھی نہیں کھاؤں گی۔ بادشاہ کو شہزادی کی صحت کے بارے میں فکر لاحق ہو گئی۔ اس نے شہزادی کو کسی اور ملک کی سیر کرنے اور قیمتی تحفہ دینے کا کہا، مگر شہزادی مسکان نے ایک ہی رٹ لگائی ہوئی تھی کہ مجھے شبنم کا تاج چاہیے۔ بادشاہ نے شہزادی کی سہیلیوں کو بھی محل میں بلوا لیا اور انہیں شہزادی کو راضی کرنے کا کہا، مگر وہ کسی صورت شبنم کا تاج لیے بغیر ماننے پر راضی نہیں ہوئی۔ ساری رات بادشاہ کو شہزادی کے بارے میں سوچتے ہوئے گزر گئی۔ وہ سوچتا رہا کہ اگر کسی سنار نے شبنم کا تاج نہ بنایا تو وہ شہزادی کو کیسے منائے گا۔ اسی فکر میں اس کو نیند آ گئی اور وہ سو گیا۔ صبح شور کی آواز سن کر اس کی آنکھ کھلی تو وہ فوراً اپنے بستر سے اٹھ کر بیٹھ گیا کہ کہیں شہزادی کو کچھ نہ ہو گیا ہو۔ وہ ننگے پاؤں دوڑتا ہوا اپنے کمرے سے باہر نکل آیا اور پہرے دار سے پوچھا، یہ کیسا شور ہے؟ اس نے بتایا کہ ایک بوڑھا سنار آپ سے ملنے کا کہہ رہا ہے۔ وہ دعوے دار ہے کہ شہزادی کو شبنم کا تاج بنا کر دے سکتا ہے۔ بادشاہ نے جب یہ بات سنی تو اس نے پہرے دار سے کہا کہ فوراً اس بوڑھے سنار کو لے آئے۔ اب بادشاہ کو کچھ سکون محسوس ہو رہا تھا کہ یہ بوڑھا آدمی اگر شبنم کا تاج نہ بنا سکا تو کم از کم شہزادی کو کمرے سے باہر نکلنے کے لیے راضی تو کر سکتا ہے۔ جب بوڑھے سنار کو بادشاہ کے پاس لایا گیا تو اس نے بڑے اعتماد سے کہا، حضور، میں شہزادی صاحبہ سے ملنا چاہتا ہوں تاکہ ان سے پوچھ سکوں کہ ان کو شبنم کا کیسا تاج چاہیے۔ میں شہزادی صاحبہ کی خواہش پوری کر سکتا ہوں۔ بادشاہ نے بوڑھے سنار کی طرف دیکھا تو اس کی زیادہ عمر کی وجہ سے دماغی حالت خراب محسوس ہوئی، مگر جس اعتماد سے بوڑھے سنار نے تاج بنا کر دینے کا دعویٰ کیا تھا وہ اس کی سچائی کا ثبوت تھا۔ بادشاہ اس بوڑھے سنار کو لے کر شہزادی کے کمرے کی طرف چل پڑا اور کمرے کا دروازہ کھٹکھٹا کر کہا، بیٹی، تم کو شبنم کا بنا ہوا تاج مل جائے گا، اب تم کمرے سے باہر آ جاؤ۔ اچھے بچے ضد نہیں کرتے۔ مگر شہزادی مسکان نے ضد کی حد کر دی۔ اس نے کہا کہ پہلے تاج اس کو دیں، پھر وہ کمرے سے باہر آئے گی۔ بادشاہ بہت پریشان ہو گیا۔ جب شہزادی راضی نہ ہوئی تو بوڑھے سنار نے کہا کہ آپ سب لوگ ایک طرف ہٹ جائیں، وہ خود شہزادی کو یقین دلاتا ہے۔ بوڑھے سنار نے شہزادی کے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا اور کہا، شہزادی صاحبہ، میں آپ کو شبنم کا تاج بنا کر دوں گا اور آپ کو اپنے ساتھ باغ میں لے کر جاؤں گا۔ آپ مجھے تاج کی بناوٹ سمجھاتی رہنا، میں آپ کے لیے تاج بناتا جاؤں گا۔ شہزادی نے جب یہ سنا تو ٹھک سے دروازہ کھول کر کمرے سے باہر آ گئی۔ شہزادی نے کمرے سے باہر آ کر بوڑھے سنار کو ساتھ لیا اور اپنے باغ کی طرف چل پڑی جہاں پر شبنم کے قطرے پھولوں پر چمک رہے تھے۔ شہزادی ان چمکتے قطروں کی خوبصورتی دیکھ کر ایک مرتبہ پھر دیوانی ہو گئی۔ اس نے بوڑھے سنار سے کہا، آپ مجھے جلدی سے ان قطروں کا تاج بنا کر دیتے ہیں، میں آپ کو اپنے ابا جان سے منہ مانگا انعام دلا دوں گی۔ بوڑھے سنار نے شہزادی سے کہا، محترم شہزادی صاحبہ، میں بہت بوڑھا ہو چکا ہوں، جس وجہ سے میں چلنے پھرنے میں وقت ضائع کر دیتا ہوں۔ اگر آپ میری مدد کریں تو میں ایک ہی دن میں تاج بنا دوں گا۔ شہزادی نے خوش ہوتے ہوئے کہا، بڑے میاں، آپ جلدی بتائیں میں آپ کی کیا مدد کر سکتی ہوں۔ بوڑھے سنار نے کہا، آپ مجھے شبنم کے قطرے اکٹھے کر کے دیتی رہیں، میں ان کو پروتا جاؤں گا، اس طرح آپ کو اپنی پسند کے قطرے بھی مل جائیں گے۔ شہزادی نے بوڑھے سنار کی بات مان لی اور شبنم کے قطرے لینے چلی گئی۔ اب شہزادی جس قطرے کو پکڑنے لگتی وہ پانی کی طرح بہہ جاتا، وہ جب بھی قطرے کو چھوتی وہ پانی بن کر بہہ جاتا۔ اس صورتحال سے شہزادی کو اپنی نادانی کا پتہ چل گیا اور باقی لوگ اس کی حالت دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ شہزادی کو شبنم کے قطروں کی حقیقت پتہ چل گئی تھی۔ اس نے اپنے ابا جان اور بوڑھے سنار سے بے جا ضد کرنے پر معافی مانگی اور بوڑھے سنار کو بے شمار انعامات دے کر رخصت کر دیا۔ تو اس کہانی سے یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں کبھی بھی بے جا ضد نہیں کرنی چاہیے، ورنہ شرمندگی اٹھانا پڑتی ہے۔